अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ साथियों, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज का हमारा दर्स एराब के मुताल्लिक़ होगा। गुज़िश्ता दर्स में हमने एराब के बारे में बुनियादी चीज़ें सीखी थी कि एराब कौन से हैं, जो कि रफ़ा, नसब, जर और जज़म हैं। इनमें से रफ़ा, नसब और जर ये तीन इस्म पर आते हैं, और इसी तरह फ़ेल पर रफ़ा, नसब और जज़म आते हैं। यानी फ़ेल पर जर नहीं आता और इस्म पर जज़म नहीं आता। आप एक मरतबा इससे पहले वाली जो वीडियो है जिसमें हमने एराब का इंट्रोडक्शन दिया था, उस वीडियो को ज़रूर मुलाहज़ा फरमाइए। इंशाल्लाह उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा ये दर्स एराब का वाहिद अस्मा के बारे में। अगर नाउन सिंगुलर है, वाहिद है, ठीक है, और ये सिर्फ इस्म की बात हो रही है, इसको अच्छी तरह जहन में रख लीजिए। सिर्फ इस्म होगा और अगर वो वाहिद होगा तो उस सूरत में उसकी जो है अलामतें क्या क्या होती है, और ये अलामात असलिया कहलाती हैं। वाहिद की जो अलामात हैं वो है अलामत असलिया के बारे में अब हम सीख रहे हैं इंशाअल्लाह। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए एराब यहाँ पर तीन आपको नज़र आ रहे हैं, रफ़ा, नसब और जर, क्योंकि जज़म फ़ेल पर आता है। और अब हम जो टॉपिक डिस्कस कर रहे हैं ये सिर्फ नाउन्स के लिए है, सिर्फ इस्म के लिए है, तो जज़म यहाँ पर नहीं आएगा। देखिए वाहिद में, यानी अगर कोई नाउन वाहिद है तो उसमें रफ़ा की जो अलामत होगी ज़म्मा होगी। अब ज़म्मा क्या है? ज़म्मा यानी पेश। नसब की अलामत फ़तहा होगी। फ़तहा क्या है? यानी ज़बर। इसी तरह जर की अलामत होगी कसरा। कसरा यानी ज़ेर। एक और मरतबा मैं रिपीट करता हूँ, ज़म्मा यानी पेश, फ़तहा यानी ज़बर, कसरा यानी ज़ेर। अब इन इस्तिलाहात को, इन टर्म्स को आपको अच्छी तरह याद रख लेना है। अगर नाउन वाहिद है तो रफ़ा की ज़म्मा, नसब की फ़तहा और जर की कसरा अलामत होगी। इसी तरह तस्निया का भी तस्करा हम यहाँ पे ज़ैली तौर पे कर देते हैं ताकि आपको बात समझ में आ जाए और मुकम्मल खाका आपके जहन में बैठ जाए। अगर नाउन तस्निया है तो रफ़ा की अलामत अलिफ होगी, नसब की या होगी और जर की भी या होगी। और अगर नाउन जमा मुज़क्कर सालिम है तो उस सूरत में रफ़ा की अलामत वाव, नसब की या और जर की भी या होगी। इस खाके को आप अपने जहन में रख लीजिए, बहुत आसान है। ज़म्मा, फ़तहा, कसरा वाहिद के लिए, तस्निया के लिए अलिफ या और जमा मुज़क्कर सालिम के लिए वाव या। इस खाके को आपको अपने जहन में अच्छी तरह रख लेना है। तो चलिए आज हम सिर्फ वाहिद नाउन्स के बारे में देखते हैं। अगर इसम वाहिद है तो उसके एराब रफ़ा का पेश, नसब का ज़बर और जर का ज़ेर। चलिए इसकी मिसाल हम कुरान मजीद से देखते हैं। अम्सिलतुम मिनल कुरान, कुरान से चंद मिसालें देखिए। ज़ालिकल किताबु ला रैब फी। अल किताबु ये सिंगुलर है, ये वाहिद है, और इसकी जमा कुतुब आती है, कुतुबुन क़य्यिमा, कुतुब उसकी जमा आती है, और किताब वाहिद है। अल किताबु सिंगुलर है, लिहाजा सिंगुलर होने की वजह से यहाँ पर जो रफ़ा दिया गया है वो हमने, दोस्तों ये देखिए आयत जो आपको नज़र आ रही है, वज़कुर फ़िल किताबि इब्राहीम इन्नहु काना सिद्दीक़न नबिय्या, ये सूरह मरियम की आयत है। फ़िल किताबी, फ़िल किताबी, यहाँ पर आपने फ़ी आने की वजह से जर दिया है, और जर की अलामत यहाँ पर क्या है? कसरा है, यानी ज़ेर है। अच्छा, कसरा क्यों है? क्योंकि अल किताबी ये वाहिद है। हम किसका एराब देख रहे हैं? वाहिद का। एक और मिसाल देखिए, वलक़द आतैना मूसल किताबा। अल किताबा को हमने यहाँ पर नसब दिया है मफ़ूल सानी होने की वजह से, और इसको नसब फ़तहा से क्यों दिया है? फ़तहा यानी ज़बर। ज़बर से क्यों दिया है? इसलिए दिया है क्योंकि ये अल किताबा सिंगुलर नाउन है। एक और मरतबा देखिए कि अल किताबू को हमने रफ़ा ज़म्मा से दिया है, अल किताबा को नसब फ़तहा से दिया है, और अल किताबी में हमने जर कसरा से दिया है। तो इस स्क्रीन पर हम आपको ये बताना चाहते हैं कि अगर नाउन्स सिंगुलर हैं, वाहिद हैं, तो उस सूरत में आप रफ़ा की अलामत पेश होगी, और नसब की अलामत ज़बर होगी, जर की अलामत ज़ेर होगी। चलिए अब हम क्या करते हैं कि इसकी चंद मिसालें हम
قرآن مجید سے تلاش کرتے ہیں. رینڈملی ہم چند صورتوں کو سلیکٹ کریں گے. مثال کے طور پہ یہ لے لیجئے، سورہ مومنون ہے، ٹھیک ہے. قد افلح المؤمنون، المؤمنون جمع ہے، ہمیں جمع نہیں دیکھنا ہے، ہمیں صرف واحد دیکھنا ہے. قد تو اسم کی کیٹیگری میں الگ اس کی بحث ہوگی، اسم ہے یا فعل ہے یا حرف ہے، جو بھی ہے. افلح فعل ہے، المؤمنون اسم ہے لیکن جمع ہے. الذین هم فی صلاتہم خاشعون، یہاں دیکھیے صلاتہم، صلات سنگولر ہے، صلات سنگولر ناؤن ہے، ٹھیک ہے. جیسے اس کی جمع کیا آتی ہے؟ صلواتن آتی ہے، صلات کی جمع صلواتن. اب اس سے پہلے فی آ گیا، فی آنے کی وجہ سے آپ نے اس کو جر دینا ہے. تو فی صلاتی آپ نے جر یہاں پہ زیر کے ذریعے دیا، یعنی کسرہ کے ذریعے دیا ہے. کیوں؟ کیونکہ یہ واحد ہے. اسی طرح دیکھیے فی صلاتہم خاشعون، خاشعون سنگولر نہیں ہے، جمع سالم ہے. والذین هم عن اللغو معرضون، اللغوی یہ بھی واحد کے حکم میں ہوگا. اللغوی عن اللغوی، ان آنے کی وجہ سے آپ نے اس کو جر زیر سے دیا ہے. اچھا آپ کہیں گے کہ یہ واحد ہے یا جمع ہے یا کیا ہے؟ یہ لغو ہے، ٹھیک ہے. لغو جو ہے نا واحد کے حکم میں ہے. اس کو آپ اچھی طرح ذہن میں رکھیے، انشاءاللہ آنے والے دروس میں میں اس پر مزید روشنی ڈالوں گا انشاءاللہ. اس کے بعد والذین هم للزکاتی، لام آنے کی وجہ سے آپ نے اس کو جر زیر کے ذریعے دیا، للزکاتی، ٹھیک ہے. اور دیکھیے رینڈملی ہم آیتیں دیکھیں گے اور دیکھیں گے کہ جو ہے اس کا اعراب یہاں پر کیا آ رہا ہے. ٹھیک ہے، یہاں پر بھی دیکھیے فَأَنشَأْنَا لَكُمْ بِهِ جَنَّاتٍ مِّن نَخِيلٍ، جنات جمع ہے، جمع مؤنث سالم ہے، ٹھیک ہے. بہت غور سے دیکھیے، آپ کہہ دیں گے کہ جنات ان کا اعراب جو ہے جر ہے تو غلط ہو جائے گا. انشأنا لکم بہ جنات، اس کا اعراب جر نہیں ہے. کیوں نہیں ہے وہ ہم جمع مؤنث سالم کے دروس میں انشاءاللہ دیکھیں گے. ہم کو یہاں پر جو فوکس کرنا ہے وہ ناؤن سنگولر ہونا چاہیے. کیا ہونا چاہیے؟ سنگولر، تنہا، ٹھیک ہے، واحد ہونا چاہیے. یہاں پر دیکھیے وَشَجَرَةً تَخْرُجُ، شجرةً کو آپ نے نصب دیا ہے، نصب کس سے دیا ہے؟ فتحہ سے دیا ہے، ٹھیک ہے. تو صرف آپ کو سنگولر ناؤنس یہاں پر دیکھنے ہیں، جیسے کہ وَعَلَيْهَا وَعَلَى الْفُلْكِ، الفلکی علا کی وجہ سے جر زیر سے آپ نے دیا ہے. من الہن، یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہن، من جر ہے اور الہن کو آپ نے جر زیر کے ذریعے دیا ہے. یہ تو خیر سورہ جو ہے نا اس صورت کی آیتیں ہیں. ہم انشاءاللہ ایک اور صورت میں بھی ہم رینڈملی دیکھتے ہیں چند مثالیں. چلیے یہ صورت ہم دیکھتے ہیں جو کہ ہے سورہ ابراہیم. اس میں دیکھیے آپ کو الف لام را کتابن، کتابن کو آپ نے رفع دیا ہے، کس سے دیا ہے؟ پیش سے دیا ہے، ٹھیک ہے. اور دیکھیے آپ کو کیا مثالیں نظر آ رہی ہیں. لہو ما فی السماوات و ما فی الارض، یہاں پر واحد، سماوات واحد نہیں ہے، جمع مؤنث سالم ہے. فی الارض یہ واحد ہے، ارض واحد ہے. فی آنے کی وجہ سے آپ نے اس کا جر کسرہ سے دیا ہے، ٹھیک ہے. اسی طرح دیکھیے یہ مثال دیکھیے دوستوں، وَوَيْلٌ لِّلْكَافِرِينَ، لِل تو جو ہے حرف جر ہے جو آپ جانتے ہیں، لیکن آپ نے یہاں پر بتائیے مجھے کہ جر کس طرح دیا ہے. کیا آپ نے جر یہاں پر زیر سے دیا ہے یعنی کسرہ سے دیا ہے؟ نہیں. کیوں؟ کیونکہ یہ واحد نہیں ہے بلکہ جمع مذکر سالم ہے. جمع مذکر سالم کا اعراب ہم آنے والے دروس میں دیکھیں گے. فی الوقت میں بتا دیتا ہوں کہ یہاں پر آپ نے جو جر دیا ہے کافرینہ کو یا سے دیا ہے، ٹھیک ہے. اسی طرح دیکھیے وَيَصُدُّونَ عَن سَبِيلِ اللَّهِ، عن سبیل اللہ، سبیل یہاں پر مجرور ہے اور آپ نے اس کا جر زیر سے دیا ہے. زیر سے کیوں دیا ہے؟ اس لیے دیا ہے کیونکہ یہ واحد ہے اور اس کی جمع آتی ہے سبل، سبل اس کی جمع ہے. اسی طرح وما ارسلنا من رسول، رسول واحد ہے، من کی وجہ سے آپ نے جر زیر سے دیا ہے. تو امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ درس ہمارا سمجھ میں آیا ہوگا جو کہ صرف واحد اسماء کے اعراب کے بارے میں تھا. اگر آپ کو کسی قسم کا ڈاؤٹ ہے تو آپ ہم سے ہمارے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں. السلام علیکم.